कैसे इतनी आला सवारी, इतनी तेज सवारी लेकर आई है, लागर कमजोर किसको देकर आई है? तो सईदा हलीमा फरमाती हैं कि गौर से देखो सवारी वही है, लेकिन अल्लाह ने सवार ऐसा अता फरमाया है कि जिसकी बरकत से मेरी सवारी के अंदर तंदुरुस्ती भी आ गई, ताकत भी आ गई। नारा तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारा रिसालत, नारा हैदरी। तो जब सईदा हलीमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा घर के अंदर पहुंची, अपने खजूरी छप्पर के अंदर रहमत दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को लाए, आकर अपने घरवाले से कहने लगी कि जाओ जाकर बकरियों का दूध तो निकाल कर लाओ। तो आगे से आपके घरवाले ने जवाब दिया कि हलीमा पता तो तुझे है ही कि हमारी बकरियां दूध नहीं देती। तो सईदा हलीमा फरमाने लगी कि जाओ तो सही, जिस महबूब ने हमारी कमजोर सवारी के अंदर ताकत जिनके वसीले से आ गई, तो इंशाअल्लाह के रब्बुल आलमीन अब हमारी बकरियों के अंदर दूध का ज़हूर भी फरमा देगा। तो सईदा हलीमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि जब आपके घरवाले ने जाकर बकरियों से दूध निकालना चाहा, तो जो पहले दूध का नामो निशान भी नहीं था, तो आप थन को हाथ लगाया तो आप बकरियों का दूध खत्म होने का नाम ही नहीं लेता। आवाज देती हैं कि हलीमा और बर्तन लाओ, और बर्तन लाओ। सईदा हलीमा फरमाती हैं कि घर के बर्तन तो खत्म हो गए। तो सईदा हलीमा का घरवाले कहने लगे कि अब ऐसे करो कि हलीमा जाओ अपने गली मोहल्ले के अंदर अपनी बस्ती वालों के लोगों से कहो कि जिसको दूध की जरूरत हो वो अब हमारे घर से दूध ले जाए। अब देखो कि रब की कुदरत देखो कि जो सैयदा हलीमा को कुछ देने को राजी नहीं थे, अब रब्बुल आलमीन ने उनकी जरूरतें भी सैयदा हलीमा के दर से पूरी करना शुरू कर दी। तो वक्त गुजरता रहा। एक दिन आपकी सहेली कबीले वाली सैयदा हलीमा से कहने लगी कि हलीमा क्या वजह है कि रात को हम देखती हैं कि आपके घर के अंदर चिराग की रोशनी होती है, इतना तेल कहां से लाई हो कि सारी रात ही तुम्हारा चिराग जलता रहता है? सैयदा हलीमा फरमाती हैं कि तुम तो चिराग का नाम लेती हो, जब से ये अल्लाह का महबूब हमारे घर के अंदर आया है हमने तो चिराग को देखा भी नहीं कि रखा कहां था। ये तो अल्लाह के महबूब के चेहरे की रोशनी है कि जो ही रात छा जाती है अल्लाह के महबूब के चेहरे की रोशनी हमारे घर को चमकदार बना देती है। तो वक्त गुजरता रहा। सईदा हलीमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं, एक रात मैंने क्या देखा कि आंख खुली, रहमत दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप जाग रहे हैं, हाथों से कभी दाएं कभी बाएं कभी आगे कभी पीछे इशारे करते हैं। तो आप फरमाती हैं मैंने क्या देखा कि आसमान के सितारे हमारे घर के करीब आए। सईदा हलीमा फरमाती है कि गुमान ये था कि ये सितारे अभी हमारी चार दीवारी के अंदर उतर पड़ेंगे। तो आप फरमाती हैं मैं क्या देखती हूँ, कभी दाएं तरफ से सितारे करीब आती हैं, कभी बाएं तरफ से करीब आती हैं, कभी आगे से करीब आती हैं। जब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने दस्ते मुबारक को हिलाती हैं तो जब जिधर हाथ जाता है सितारे भी उधर को हो जाते हैं। तो इसीलिए एक दिन हजरत सैयदना अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा फरमाते हैं कि जब मैं ईमान लाया आका की बारगाह के अंदर अर्ज किया कि या रसूलल्लाह ये मंजर आपके बचपन के अंदर हमने भी देखा था, तो रहमत दो आलम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ने मेरे खिलौने आसमान के सितारे बनाए। आज देखो कि हम अपने बच्चों के लिए खिलौने प्लास्टिक के लाते हैं या ज्यादा कोशिश करते हैं, चीनी के लाते हैं या लोहे के बनवा कर लाते हैं, लेकिन रहमत दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के खिलौने रब ने नूर के सितारे आसमान के सितारों को बना दिया। तो वक्त गुजरता रहा। सईदा हलीमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती कि
کہ ہمارے قبیلے کا یہ ایک رواج بن گیا، جب کوئی بیمار ہوتا، کسی کو کوئی تکلیف ہوتی، تو آپ فرماتی ہیں کہ ہم اس بیمار کو کسی طبیب حکیم کے پاس نہیں لے جاتے، آپ فرماتی ہیں کہ اس بیمار کو میرے گھر لایا جاتا، رحمت دو عالم علیہ السلام کا دست مبارک بیمار کی تکلیف والی جگہ پہ لگاتے تو رب العالمین شفا عطا فرما دیتا۔ دیکھو آپ کا بچپن کا عالم ہے، رب العالمین نے بچپن کے عالم کے اندر بھی آپ کے دست مبارک کے اندر یہ شفا رکھی۔ سیدہ حلیمہ فرماتی ہیں کہ یہ صرف انسان کی حد تک محدود نہیں تھا کہ اگرچہ ہمارے قبیلے کے جانور بھی بیمار ہو جاتے تو اس جانور کو بھی ہم رحمت دو عالم علیہ السلام کے قریب لاتے، آپ کا دست مبارک اس جانور کی تکلیف والی ہاتھ جگہ کے اوپر ہاتھ لگاتے تو رب العالمین جانور کو بھی شفا عطا فرما دیتا۔ تو وقت گزرتا رہا، سیدہ حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنی ایک بکری رحمت دو عالم علیہ السلام کے نام کر دی۔ جیسے ہمارا بھی یہ رسم و رواج ہے کہ ہم بچوں کے نام پہ جانور پالتے ہیں، لیکن شہری علاقوں کے اندر تو آج یہ رسم ختم ہوگی، ہم ان کے نام پہ گاڑیاں کر دیتے ہیں۔ تو سیدہ حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک بکری آپ کے نام کی کہ یہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ہے۔ تو رحمت دو عالم علیہ السلام ایک دن اپنے ردائی بھائیوں کے ساتھ جنگل کے اندر بکریاں چرانے کے لیے گئے، تو جنگل کے جانوروں نے جھاڑیوں کے اوجھل ہو کر آپ کی زیارت کی۔ ایک دن ایسا، دوسرے دن ایسا ہوا، تیسرے دن آپ گئے ہی نہیں۔ تو جانور جنگل کے اندر انتظار کرتے رہے کہ اللہ کے محبوب کب ادھر آئیں گے تو ہم ان کی زیارت کریں گے۔ تو ایک دن گزرا، 2 دن گزرے، 4 دن گزرے، تو جب ان کی محبت حد سے گزری تو انہوں نے آپس کے اندر مشاورت کی، کیا کیا کہ وہی بکری جس کو سیدہ حلیمہ نے آپ کے نام کیا تھا، تو جنگل کے جانور اسی بکری کو اٹھا کر لے گئے۔ دل کے اندر یہ ارادے کہ اللہ کے محبوب اپنی بکری لینے کے لیے آئیں گے، تو جب محبوب آئیں گے تو پھر ہم دل کھول کر ان کا دیدار کریں گے۔ تو سامعین، سیدہ حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے روتے ہوئے گھر کے اندر داخل ہوئے۔ سیدہ حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگی، کیا بات ہے کہ آج تک تو تم روتے ہوئے گھر واپس نہیں آئے؟ تو سامعین، سیدہ حلیمہ کے بیٹے کہنے لگے کہ اماں، جنگل کے جانور آج وہی بکری جس کو آپ نے محمد کے نام کیا تھا، جنگل کے جانور اٹھا کر لے گئے۔ تو سامعین، سیدہ حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی بھی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ رحمت دو عالم علیہ السلام سیدہ حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی خدمت کے اندر حاضر ہوئے، آ کر کہنے لگے کہ اماں حضور خیر تو ہے، کس بات پہ آپ رو رہی ہو؟ تو سامعین، سیدہ حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمانے لگی کہ اللہ کے پیارے محبوب، جس بکری کو میں نے تمہارے نام کیا تھا، آج اس بکری کو جنگل کے جانور اٹھا کر لے گئے۔ تو رحمت دو عالم علیہ السلام فرمانے لگے کہ اماں حلیمہ، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ سیدہ حلیمہ عرض کرنے لگی کہ کیوں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں؟ آپ کے نام کی بکری جنگل کے جانور اٹھا کر لے جائیں، آپ فرماتے ہیں کہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ سیدہ حلیمہ کی خدمت کی اندر رحمت دو عالم علیہ السلام نے فرمایا کہ چلو اسی جگہ پہ چلتے ہیں جہاں سے جنگل کے جانور میرے نام کی بکری اٹھا کر لے گئے۔ تو سامعین، رحمت دو عالم علیہ السلام سیدہ حلیمہ بھی ساتھ ہیں، اپنے بھائیوں کے ساتھ چلتے چلتے جنگل کے اندر اسی مقام پہ پہنچے۔ تو رحمت دو عالم علیہ السلام کے بھائیوں نے آپ کی خدمت کے اندر عرض کیا کہ اسی جگہ پہ آپ کی بکری چل رہی تھی، جنگل کے جانور اٹھا کر لے گئے۔ تو سامعین، رحمت دو عالم علیہ السلام نے اسی جگہ پہ کھڑے ہو کر جنگل کے جانوروں کو آواز دی کہ یا ابا الحارث، اے جنگل کے جانور
दो आलम अलैहिस्सलाम ने जंगल के जानवरों को आवाज दी। उधर क्या देखते हैं कि कोई दाएं तरफ से एक कतार बनाकर जंगल के जानवर आ रहे हैं, कोई बाएं तरफ से आ रहे हैं, कोई आगे से, कोई पीछे से। सर झुकाए महबूब की बारगाह के अंदर हाजिर हुए। रहमत दो आलम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि ऐ जंगल के जानवरों, तुम में से कौन है जो मेरे नाम की बकरी इस जंगल से उठा कर ले गया? तो उलमा फरमाते हैं कि हम जंगल के जानवरों में से एक बूढ़ा शेर चलता हुआ सर झुकाए महबूब की बारगाह के अंदर हाजिर हुआ। अपने ज़बान हाल के अंदर महबूब की बारगाह के अंदर अर्ज करने लगा कि अल्लाह के प्यारे महबूब, हमने आपके नाम की बकरी को उठाया जरूर है, पर चल कर देख लो कि हमने उसको न मारा है न खाया है, बल्कि चल के देखो कि आला किस्म का घास भी लाकर उसको खिलाया है, कुएं से पानी भी लाकर उसको पिलाया है। तो रहमत दो आलम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि फिर तुमने मेरे नाम की बकरी को उठाया क्यों है? अगर खाया नहीं, वो जंगल का शेर महबूब की बारगाह के अंदर अर्ज करने लगा कि या रसूल अल्लाह, पहले आप बकरियों को चराने के साथ आया करते थे, हम लुक लुक कर छुप छुप कर आपका दीदार किया करते थे, लेकिन आप चंद दिन हो गए बकरियों को चराने के लिए नहीं आए। हमने ये आपस के अंदर ये मशवरा किया कि आपके नाम की बकरी को उठा कर ले जाते हैं, आप बकरी छुड़ाने आओगे, फिर हम रज रज के दीदार करेंगे। देखो कि जंगल के जानवरों को भी रब ने इतना शऊर दिया कि वो भी आपका दीदार किया करते थे। और फिर देखो कि उन्होंने मंसूबा कैसा बनाया कि जब महबूब बकरी लेने के लिए आएंगे तो पहले तो छुप छुप के दीदार होता था, फिर सामने दीदार करेंगे। यानी ऐसा मकाम, ऐसा मर्तबा रब ने अपने महबूब को अता फरमाया कि जंगल के जानवर भी जानते हैं कि ये आम नहीं, ये अल्लाह का महबूब है। सईदा हलीमा फरमाती है कि जब मैं महबूब को अपने साथ लेकर बाहर निकलती तो जिस दरख्त के करीब से गुजरती, उस दरख्त से भी अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह की आवाज़ें आया करती थी। जिस पत्थर के करीब से गुजरती, पहाड़ के करीब से गुजरती, तो पत्थरों से भी, पहाड़ों से भी अस्सलातु वस्सलाम की आवाज़ें आया करती थी। यानी कि अल्लाह ने पहाड़ के पत्थर को भी ये शऊर दिया कि तेरे पास से गुजरने वाला कोई आम नहीं, मेरा हबीब जा रहा। और फिर क्या करके तुम भी मेरे महबूब की खिदमत के अंदर